बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सुनो टुनाइट विद सादिया अफजाल। आज के प्रोग्राम का ब्रेकडाउन आपको बता दें। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर पाए जाने वाली कन्फ्यूजन की बात करेंगे और देखेंगे कि इल्ज़ामात, 9 मई का बयानिया और मुज़ाकरात का राग कैसे एक साथ चलेगा। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में 9 मई के तनाजुर में निगरान हुकूमत की काबीना कमेटी रिपोर्ट पर बात करेंगे और सवाल उठाएंगे कि रिपोर्ट की मौजूदगी में किस तरह मुस्तकबिल की सियासत तब्दील होगी। प्रोग्राम का तीसरा हिस्सा हमारा एडिटोरियल होगा, जिसमें हम आपको बताएंगे कि कैसे अमेरिका मुकम्मल तौर पर एक सिक्योरिटी स्टेट बन चुका है। अमेरिका में एहतजाजी तलबा और असातिज़ा के साथ रियासती इदारे क्या जुल्म ढा रहे हैं। पाकिस्तान के अखबारात का मुतालिया किया जाए या न्यूज़ चैनल्स को देखें तो हर तरफ बेयकीनी और बेचैनी का समा नजर आता है। हमें ना सिक्योरिटी सूरत हाल बेहतर दिखाई दे रही है, माली सूरत हाल के भी कुछ अच्छे हालात नहीं हैं। हर शहरी खौफ में मुब्तला है, महंगाई ने जिंदगी अजीरन की हुई है और मुल्क की सियासी सूरत हाल का तस्करा किया जाए तो कहीं भी इस्तेहकाम आता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। हर तरफ कयास आराइयां जारी हैं, हर कोई अपनी ज़ाती दुकान चमकाने में मसरूफ है। हुकूमत मुखालिफ 6 जमाती इत्तेहाद ने अपने इजलास में आइन की बहाली के लिए मुल्क गिर मुहिम चलाने का फैसला किया और ये कि कराची और फैसलाबाद में जलसा किया जाएगा। 6 जमाती इत्तेहाद का मानना है कि वो तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान मुहिम चलाने जा रहे हैं। तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले रहनुमा फवाद चौधरी, जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर चुके थे, उनका कहना है कि मैंने PTI को छोड़ा कब था। पाकिस्तान की बेहतरी के लिए नवाज शरीफ किरदार अदा कर सकते हैं, शहबाज शरीफ के पास कुछ नहीं। तहरीक इंसाफ के साबिक वजीर अली हैदर जैदी का कहना है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत को हटाने के लिए अमेरिका नहीं, बाइडन इंतजामिया ने पाकिस्तान और साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा पर दबाव डाला था। अब अगर तहरीक इंसाफ की अंदरूनी सूरत हाल की बात की जाए तो इंतखाबात 2024 के बाद एक बार फिर मालूम हो रहा है कि बानी तहरीक इंसाफ पार्टी की बागडोर वकला कायदीन के हाथ से लेकर सियासी कायदीन को मुंतकिल करते हुए दिखाई दे रहे हैं। यही वजह है कि सियासी कायदीन, चाहे उमर अयूब हों या शिबली फराज, असद कैसर हों या साबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी, उनका नुमायां किरदार नजर आ रहा है। 3 रोज कबल बानी तहरीक इंसाफ से मुलाकात के बाद आरिफ अलवी हर जगह दिखाई दे रहे हैं। उनके बयानात हेडलाइंस और खबरों की जीनत बन रहे हैं। साबिक सदर ने 3 रोज कबल बयान दिया था कि माफ़ी वो मांगे हैं जिन्होंने जुल्म किया है। गुज़श्ता रोज सियालकोट डिस्ट्रिक्ट बार में खिताब करते हुए उनका कहना था कि तमाम इदारे बंद गली में जा चुके हैं, बातचीत के सिवा कोई रास्ता नहीं है। साबिक सदर का मजीद कहना था कि बानी तहरीक इंसाफ कहते हैं कि हमने बात करनी है, इसके बगैर कोई हल मौजूद नहीं। जब साबिक सदर से सहाफ़ियों ने सवाल किया कि क्या आप 9 मई के वाक़े की मज़म्मत करते रहे हैं और अब उन मुल्ज़िमान के घरों में जा रहे हैं तो ये तज़ाद क्यों, तो साबिक सदर सहाफ़ियों के सवाल का जवाब दिए बगैर वहाँ से चलते बने। तहरीक इंसाफ के बानी रहनुमा मुज़ाकरात चाहते हैं और वो भी सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट के साथ। हुकूमती सियासी जमातों के साथ मुज़ाकरात से इनकारी हैं। साबिक सदर 9 मई के मुल्ज़िमान के घरों में जाकर उनकी मजीद हौसला अफजाई कर रहे हैं, जबकि सदर पाकिस्तान की हैसियत से वो इसकी मजम्मत करते रहे हैं। 9 मई और मुज़ाकरात कैसे साथ चल सकते हैं। कत्ल किए जाने के इल्ज़ामात और DGISPR की तवील प्रेस के बावजूद इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात के आगाज़ की बात की जाती है। बानी तहरीक इंसाफ की पॉलिसियों को दुरुस्त भी कहा जाता है और ये भी कहा जाता है कि नवाज शरीफ किरदार अदा कर सकते हैं। अमेरिका नहीं, बाइडन इंतजामिया, आखिर चल क्या रहा है। तहरीक इंसाफ की क़यादत आज पहले से ज़्यादा कन्फ्यूजन का शिकार क्यों नजर आती है। हुकूमत बंदगली में जा चुकी है या तहरीक इंसाफ? सबसे अहम सवाल ये है जिसका जवाब इस सेगमेंट में हम तलाश करने की कोशिश करेंगे, जिसके लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ हसन साहब। बहुत बहुत शुक्रिया रऊफ हसन साहब, प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। बहुत मेहरबानी। पहले तो बताइएगा, ये जो स्टेटमेंट्स हैं ये तो शायद चंद एक मैंने कोट की हैं, ये क्यों है कन्फ्यूजन? कोई कुछ कह रहा है, कोई कह रहा है नवाज शरीफ साहब, अली जैदी भी अब मैदान में आ गए, फवाद चौधरी भी आ गए हैं, वो लोग जो छोड़ चुके हैं PTI, लेकिन अब कहते हैं कि शायद नहीं छोड़ी उन्होंने। देखिए, आपकी स्टेटमेंट्स में से कुछ स्टेटमेंट्स तो ऐसी है जिनका मुझे जवाब भी नहीं देना चाहिए, क्योंकि वो ऐसे लोग हैं जो कि पार्टी के मेंबर्स ही नहीं हैं, छोड़ गए। उनका कहना या ना कहना तो नहीं है, लेकिन वो पार्टी से छोड़ के अपने सियासी जनाजे लेके पहले पता नहीं कहाँ गए थे और अब आके दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दर के ऊपर उन्होंने वो सियासी जनाजे डाले हैं और कुछ वापसी चाहते हैं। सो ना ही अली ज़ैदी PTI के मेंबर हैं,
ना ही फवाद चौधरी PTI के मेंबर हैं। और इनको आप वापस भी लेने का इरादा नहीं रखते? वो खान साहब जब इंशाअल्लाह ताला आज़ाद होंगे, ये फैसला प्रेरोगेटिव उनका है कि वो क्या करते हैं। इस वक्त एज वी टॉक सादिया, दे आर नॉट पार्ट ऑफ द PTI। कंसिक्वेंटली उनकी जो स्टेटमेंट्स हैं वो कोई वैल्यू हमारे लिए नहीं लगती, ना वो रिफ्लेक्ट करती हैं कि जी हमारी पार्टी में क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा। दूसरी बात आपने इम्पॉर्टेंट की कि खान साहब जो हैं वो ऐसा लग रहा है जैसे कि पार्टी की लीडरशिप जो है वो वकला से लेके दोबारा सियासी कायदीन को ट्रांसफ़र कर रहे हैं। एक चीज़ का जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। तकरीबन 7 महीने तक, 6.5 महीने तक किसी पॉलिटिकल लीडर को खान साहब से मिलने की इजाज़त नहीं दी गई, किसी पॉलिटिकल लीडर को। लोग जो उनको मिल रहे थे वो 3 थे। पॉलिटिकल जो इनके वकला थे, उनकी बेगम साहिबा वंस अ वीक, और उनकी जो रिश्तेदार हैं, बहनें खासकर, वो मिल रही थी। किसी पॉलिटिकल लीडर का एक्सेस नहीं था। ये दिस इज़ ओनली ओवर द लास्ट 6 वीक्स और सो कि हमें इजाज़त मिली है थ्रू द कोर्ट्स ऑफ लॉ कि हम मिल रहे हैं। लाइक आई मीट हिम एवरी थर्सडे नाउ, और 6 लोग जा सकते हैं एवरी थर्सडे वंस अ वीक, वो मिल रहे हैं। सो एक तासुर उभरा था जैसे कि लीडरशिप पार्टी की जो है वो वकला को ट्रांसफ़र हो गई है, जो कि एक्चुअली इट वॉज नॉट रूटेड इन ग्राउंड। हमारे कोर कमेटी में 72 लोग हैं, उनमें से 6 या 7 वकला हैं। हमारी पॉलिटिकल कमेटी जो कि डिसीजन मेकिंग बॉडी है उसमें 21 लोग हैं इस वक्त, उसमें 2 वकला हैं। तो इससे स्टेटमेंट ज़्यादा या स्क्रीन पे ज़्यादा जो हैं वो वही वकला नजर आ रहे थे। कि उनसे मिलते थे जाके, उनसे वो पैगामात लाते थे, उनके साथ उनका राब्ता था। मैं 6 महीने से ज़्यादा मैं मीडिया के ऊपर भी बैन रहा हूँ, मैं नहीं आ सकता था। अभी रिसेंटली मुझे आने की इजाज़त मिली है। सो ये ग्राउंड रियलिटी को अगर आप सामने रखें तो शायद आपको समझ आ जाए कि क्यों इस किस्म का एक इम्प्रेशन जो है वो क्रिएट होया हुआ था। जो कि आपकी पर्सनल ओपिनियन कि ये जो वकला ने किरदार अदा किया, राइट और रॉन्ग, जो भी स्टेटमेंट्स आती रहीं, और ऑब्वियसली उसमें तजादात बहुत थे। एक आके कुछ कहता था, दूसरा कहता था खान साहब से मुलाकात हुई है, ये मैंने सुना है, दूसरा बिल्कुल उसके ऑपोजिट बात कर देता था। तो आपको लगता है कि इसने नुकसान पहुंचाया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? देखिए, अगर कॉन्फ्लिक्ट हो स्टेटमेंट्स में तो वो पोटेंशियली नुकसान पहुंचा सकता है, लेकिन मैं वहाँ भी आपको ग्राउंड सिचुएशन जो है वो डिस्क्राइब कर देता हूँ। आप खान साहब को जब मिलने जाते हैं तो यू कैन नॉट कैरी अ पीस ऑफ पेपर। आप खान साहब को मिलने जाते हैं, आप पेन नहीं ले जा सकते। जिस तरह से आपको स्टिप किया जाता है, जैसे कि मैं उसको मैं बयान नहीं कर सकता। यू नो, वी सिटिंग इन द पब्लिक में। आप जाते हैं, वो आप मिलते हैं उनको अक्रॉस अ ग्लास पार्टीशन, यू नो, व्हिच इज ऑल द वे अप टू द सीलिंग। यू लिटरली हैव टू येल फॉर हिम टू हियर यू अक्रॉस द डिवाइड। तो इन सिचुएशन में सब कुछ आपने यहाँ मेमोराइज़ करके जाना है उनसे बात करने के लिए, और जो वो फरमाते हैं वो यहाँ अपने स्टोर करके वापस आना। तो मैं बहसियत एक इंसान के, एक ह्यूमन बीइंग के, कुछ भूल जाते लेट मी एश्योर यू कि अगर आपको भी ये सिचुएशन होगी ना तो आप थोड़ा बहुत जो है वो मुगालता हो जाता है। एक्चुअली आपको बस, मैं अभी जुमेरात को गया था, उन्होंने बहुत सी इंपॉर्टेंट बातें की। हम 6 लोग थे। उसके बाद जब वापस आए तो मैंने कहा यार क्या कहा था, तो मैंने सारों को बिठाया, मैंने कहा प्लीज़ मुझे रिमाइंड कराओ कि क्या कहा था। तो ये मैं आपको मतलब वो सिचुएशन बता रहा हूँ, दिस इज इनह्यूमन, दिस इज गैर इंसानी रवैया है जो खान साहब को तोड़ने के लिए किया जा रहा है। वो 9 महीने से डटा हुआ है, वो टूटने वाला बंदा है नहीं है। अच्छा, तो ये ठीक है। अभी जिस तरीके से मैंने इंट्रो में भी जिक्र किया कि कोई सूरत हाल स्टेबिलिटी की तरफ जाती हुई नज़र नहीं आ रही। इकोनॉमिक आपके क्राइसिस वो अलग मौजूद है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी। आज अलवी साहब का भी स्टेटमेंट चल रहा था कि सब सियासी जमातें इकट्ठी होंगी, जुड़ेंगी तो ही मईशत बेहतर होगी। सो वे फॉरवर्ड क्या है? रऊफ हसन साहब, आप लोग मुज़ाकरात की तो बात करते हैं, लेकिन फिर इस्टेब्लिशमेंट के साथ या मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट स्पेसिफिकली, नॉट पॉलिटिकल पार्टीज, व्हाई नॉट? देखिए, जो आपने फरमाया है इसके साथ 2 और पॉइंट्स जो वो ऐड कर लीजिए। IMF की स्टेटमेंट आई है जिसमें उन्होंने कहा है कि जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है वो एक मेजर कंस्टिट्यूएंट है टू इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी। ये एक आया। दूसरा, हमारे बहुत ही बरादर मुल्क सऊदी अरेबिया के वलियत जो है वो विजिट कर रहे थे, उन्होंने भी इसको पोस्टपोन कर दिया। इसकी वजूहात भी हैं, लेट्स नॉट टॉक अबाउट दैम बिकॉज वंस अगेन पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो है वो क्राइसिस है। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के बगैर आप इकोनॉमिकली टेक ऑफ नहीं कर सकते, और ये हमारी कंसिस्टेंट पोजीशन रही हुई है, खान साहब की भी, हमारी पार्टी की भी। उनकी वजह से सारा कुछ हम उसका एक ही रास्ता है, मैंडेट रिस्टोर किया जाए, जो जेन्युइन मैंडेट लोगों का वो रिस्टोर किया जाए। दूसरी बात आपने कही है, अनदर इंपॉर्टेंट फैक्टर, कि व्हाई इज इट दैट वी आर ओनली इंटरेस्टेड इन टॉकिंग टू द एस्टैब्लिशमेंट एंड नॉट टू पॉलिटिकल लीडर्स। खान साहब की डायरेक्टिव है, एंड आई एग्री पर्सनली बिकॉज मैंने देखा है कि किस तरीके से पॉलिटिकल पार्टीज एक्सप्लॉइट हुए हैं। मैं सिर्फ PTI की बात नहीं कर रहा। 76 साल में एक ड्रामा रचा हुआ है इस मुल्क में, जिसमें कि जो इस्टेब्लिशमेंट है वो it has delegated upon itself the powers to kick out prime ministers, to kick in prime ministers. तो इस या तो वो डायरेक्टली
कूज देता के थ्रू रूल करती रही या फिर अपनी गवर्नमेंट्स को अपनी स्टूज गवर्नमेंट को प्लांट करके ये 76 साल का जो खुलासा है वो ये है दिस मस्ट कम टू एन एंड एंड वी हैव टेकन अ फर्म पोजीशन दैट दिस मस्ट कम टू एंड एस्टैब्लिशमेंट के साथ हम जो तीन पार्टीज़ के बारे में इसलिए हम उनसे बात करने को तैयार नहीं बाकी सबके साथ हम एंगेज थे आपने खुद फरमाया कि एक हमने इत्तेहाद भी बनाया 6 पॉलिटिकल पार्टीज उसमें और भी कुछ शामिल उसमें हो रही हैं ये मैंडेट चोर पार्टीज़ हैं जो हमारा मैंडेट था वो इनके कशकोल में डाला गया है हम इनसे ये कहते रहे हैं कि जी अगर आप जेन्युइनली इंटरेस्टेड हैं हमसे तो वो आप मैंडेट जो है ना उसको छोड़ें उसको फोरफीट करें इस्टेब्लिशमेंट के साथ हम क्यों सिर्फ बात करने के ऊपर इसरार कर रहे हैं एक तो वजह मैंने अर्ज़ कर दिया आपको कि ये है दूसरी इनके पास कुछ नहीं है इनके पास कोई पावर नहीं है ये पपेट्स हैं इनकी स्ट्रिंग्स कहीं और से पुल होती हैं तो जहां पावर लाई करती है आप चाहते हैं कि बात मसला हल करना है तो फिर वो वहाँ बात करें जिनके पास पावर है जो ये फैसले कर सकते हैं और उनके साथ भी हमने को जाके डील नहीं करनी मैं आई मस्ट मेक दिस वेरी क्लियर बट वो जब सिर्फ 9 मई की माफ़ी मांगने की बात करते हैं तो आपको लगता है कि ये कोई सूरत हाल बन सकती है बातचीत को आगे लेकर जाने की एंड सेकेंडली वही बात है ना कि आपने माहौल कितना साजगार किया है मुज़ाकरात के लिए या एक टेबल पर बैठने के लिए उनको ऑब्वियसली उस चीज़ पर भी एतराज़ है कि जो इल्ज़ामात लगते हैं जो खान साहब के आर्टिकल्स छप रहे हैं उसमें उनकी अहलिया को लेकर या उनको ख़ुद को लेकर वो साजिश का इल्ज़ाम या कत्ल की साजिश का इल्ज़ाम लगा रहे हैं सो वो कहीं रुकेगा तो बात आगे बढ़ेगी देखिए पिछले 2 साल से जो पीटीआई के साथ हुआ है वो भी एक हकीकत है ना खासकर 9 मई के बाद जो हुआ है हमारे लोगों को किडनैप किया गया है टॉर्चर किया गया मैं आई डोंट वांट टू गेट इनटू ऑल ऑफ दैट बेसिकली तो जो इस वक्त भी एज यू एंड आई टॉक द फैक्ट इज़ कि हमारे पास कोई पॉलिटिकल स्पेस नहीं है हम कोई जलसा नहीं कर सकते कोई जुलूस नहीं निकाल सकते जो कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है तो आपने तो हमारा सब कुछ ले लिया है ना सब कुछ ले लिया उसके बावजूद आप पार्टी को ख़त्म नहीं कर सके बल्कि मैं लेट मी स्टेट दिस के टुडे द पार्टी इज स्ट्रॉन्गर देन बिफोर मोर यूनाइटेड एंड मोर कोहेसिव देन बिफोर इसलिए कि एक जज्बा है एक नई लीडरशिप जो है एक आइडियोलॉजिकल जो कार्डर है वो इमर्ज किया पार्टी में पिछले 2 साल में एंड यू नो हमारे जो मसलन MNAs हैं तकरीबन इस वक्त 93 जो बैठे हुए हैं हम MNAs उसमें से मोर देन 50% आर 30 ईयर्स और लेस सो एक नई लीडरशिप हमने दी है मुल्क को तो ये जो ख्वाब था उनका कि पीटीआई टूट जाएगी वो नहीं टूटी ना वो कमज़ोर हुई है हम मौजूद हैं सारा कुछ है तो आपको ये इम्प्रेशन जो है ठीक है आप यू मस्ट बी राइट इन स्टेटिंग यू नो कि ऐसा लगता है कि जैसे इंप्रेशन नहीं है लेकिन दिस कुड बी वन ऑफ द यू नो CBM's कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स कि अगर वो बयानात रुक जाएं ये मैसेज चला जाए कि जी हम तैयार हैं बात करने के लिए तो शायद एस्टैब्लिशमेंट कहे कि ठीक है लेट्स स्टॉप अब ये जो DGISPR की जो स्टेटमेंट आई थी 8 मई को मैंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस उसके जवाब में की थी और मैंने बहुत सारे सवालात उठाए थे मैंने कहा हमारा जो दरवाज़ा था वो खुला था है और रहेगा हम बात करने के लिए इसमें आप ठीक है आप कह रहे हैं कि जहाँ पे इख्तियारात हैं जहाँ पर पावर है वहीं पे बात होनी चाहिए इन सियासी जमातों के हाथ में कुछ नहीं है फॉरगेट व्हाट फवाद चौधरी सेड कि नवाज शरीफ मुल्क की सियासत में अहम किरदार अदा कर सकते हैं एज यू सेड कि वो पार्टी में है ही नहीं बट खुद PMLN और राना सनाउल्लाह को मैं यहाँ पे कोट करूँगी कल उन्होंने स्टेटमेंट दिया है कि नवाज शरीफ मुज़ाकरात और ग्रैंड डिबेट के लिए ग्रैंड डायलॉग के लिए तैयार हैं और उसमें खान साहब की रिहाई भी जेल से उनका बाहर आना भी एक ऑप्शन के तौर पे सामने रखा जा सकता है तो अगर सियासी जमात एक रूलिंग पार्टी इतना आपको स्पेस देने को तैयार है कि हम ये भी सोच सकते हैं तो आपको नहीं लगता कि उनके साथ बातचीत आगे बढ़ सकती है देखिए I'll be very candid with you. अगर खान साहब ने सिर्फ अपनी रिहाई की बात करनी होती तो वो जेल में 10-15 दिन 20 दिन महीने के बाद आ सकते थे बाहर हमारे पास ऑप्शंस मौजूद थे खान साहब किसी के शोल्डर के ऊपर उसका सहारा लेके कभी जेल से बाहर नहीं आएगा आई नो दैट मैन आई नोन हिम फॉर 3.5 decades ऑफ माई लाइफ वो मेरिट के ऊपर बाहर आएंगे जब भी आएंगे नवाज शरीफ अनो नवाज शरीफ शहबाज शरीफ अनो शहबाज शरीफ अगर वो ऑफ़र भी करेंगे और ऑफर्स खान साहब के पास थी और हैं हुकूमत की तरफ से या जिसकी तरफ से अच्छा। वो उनके पास थी और हैं वो बाहर नहीं आएंगे जब तक के कोर्ट्स के जरिए वो फैसले नहीं होते मेरिट के ऊपर नहीं होते इट्स अ डिफरेंट काइंड ऑफ ब्रीड यू नो दैट दे डीलिंग विद सो नवाज शरीफ की ये जो स्टेटमेंट है या सना साहब का राना सना का ये कहना उनके बिहाफ के ऊपर ये नवाज शरीफ की ग्रोइंग वीकनेस को रिफ्लेक्ट करता है हमें पता है कि दे हैव द बैक्स टू द वॉल ये किस तरह से मुल्क चलाएंगे आपने तो कुछ सिर्फ कुछ हकीकतें बयान की है मैं कुछ और भी हकीकतें बयान कर सकता हूँ जो आज़ाद कश्मीर में देखिए क्या हो रहा है आज मैं गया हुआ था उसी मीटिंग में हमारी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वहाँ से आ रहा हूँ कि ये जो अनरेस्ट है जो इस वक्त आप आज़ाद कश्मीर में देख रहे हैं ये कल इट स्टेप्स इनटू पाकिस्तान इट कम्स अक्रॉस रिवर जेलम एट कोहाला यू नो एंड यू नो वी गेट इन्वॉल्वड इन दिस सो उन्होंने दे हैव टू एक्ट एंड गेट थिंग्स इन कंट्रोल एंड द ओनली वे फॉर दैट इज डायलॉग Not use of force. You cannot solve things by using force. तो आप ये कह रहे हैं कि और force का इस्तेमाल एक
میں دیکھ رہا ہوں کہ یہاں میں let me say this. I see a consolidation of a militant mindset. ملیٹنٹ مائنڈ سیٹ 76 سال سے اس ملک میں رہا ہوا ہے, ادروائز تو مارشل لاز نہ لگتے. اس کی کنسالیڈیشن ہو رہی ہے. ایک سیلف رائٹیسنیس جو ہے وہ بہت زیادہ ہے کہ جی میں ٹھیک ہوں, دنیا غلط ہے. میں کبھی یہ نہیں کہوں گا. میں سب سے پہلے یہ کروں گا what's wrong with me, and I need to do that, and we all do that. Thinking people always do this. تو یہاں جو اس وقت مائنڈ سیٹ حکومت کر رہا ہے وہ کہتا ہے میں ٹھیک ہوں, باقی تم سب غلط. نو انٹرسپیکشن. نو انٹرسپیکشن ایٹ آل. تو یہ معاملات کو آپ یہ کہتے ہیں اگر رانا ثناء اللہ نے آفر کیا, نواز شریف نے آفر کیا, تو یہ ان کی ویکنیس کو شو کرتے ہیں. رائٹ. آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ ہیئر. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس آن دا شو. 9 مئی کے تناظر میں نگران حکومت کی کابینہ کمیٹی کی رپورٹ منظر عام پر آ چکی ہے. رپورٹ میں واضح الفاظ میں کہا گیا ہے کہ 9 مئی کو پی ٹی آئی کے حق میں مسلح افواج کے اندر بغاوت کو ہوا دینے کی کوشش تھی. بانی تحریک انصاف طویل عرصے سے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو حکومت سے بے دخلی کے ذمہ دار کے طور پر دیکھ رہے تھے, اور فوج ہی واحد ادارہ تھا جس کے ساتھ مذاکرات کے خواہش مند تھے. نگران حکومت کی رپورٹ میں مزید تفصیل سے کہا گیا ہے کہ 9 میں ایک منظم اور خطرناک حکمت عملی تھی جس کا مقصد افواج پاکستان پر بانی چیئرمین تحریک انصاف کے مطالبات کو پورا کرنے کے لیے ڈیل کے لیے دباؤ ڈالنے کے ساتھ فوج کے اندر سے تحریک انصاف کے حق میں بغاوت کو ہوا دینے کی ایک کوشش تھی. فوجی تنصیبات پر تحریک انصاف کے ورکرز کی طرف سے حملے کا مقصد فوج کے حوصلے پست کرنا تھا. واقعات ایک شخصیت کے گرد بنائے گئے بیانیے کی انتہا تھی اور ایک ایسی حکمت عملی تھی جس نے اپنے مخالفین کے خلاف تشدد کو قومی خدمت قرار دیا. رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ دفاعی تنصیبات پر حملہ کر کے اسٹریٹ پاور کا مظاہرہ کرنے کی حکمت عملی تیار کی گئی تھی. مسلح افواج پر عدم اعتماد کی تحریک کے لیے غصہ نکالنے کے لیے مظاہرین اور فوج کے درمیان تصادم سے فوج مخالف جذبات پیدا کرنا تھا تاکہ فوج اور عوام کے درمیان خلیج پیدا کی جا سکے. پروگرام کے اس حصے میں ہم سوال اٹھائیں گے اور جاننے کی کوشش کریں گے کہ نگران کابینہ رپورٹ کس طرح تحریک انصاف کی سیاست کے ساتھ اپوزیشن کی تحفظ آئین پاکستان مہم کو متاثر کرے گی. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی اور تجزیہ کار اطہر کاظمی اور عبدالقیوم صدیقی. آپ دونوں کا بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. صدیقی صاحب یہ بتائیے, ایک طرف تو اوبیسلی جب ہم نگران حکومت کی بات کرتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف تو کئی بار کہہ چکی ہے کہ ہم ان کو مانتے ہی نہیں ہیں, وہ نون لیگ کی بی ٹیم تھی اور ان کے لیے ان کی جانب سے رپورٹ آنا ایک شاید کاغذ پہ چند جملوں سے زیادہ نہیں ہے. آپ کو واقعی لگتا ہے کہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے یا کچھ ڈیمیجنگ ہو سکتی ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ رپورٹ؟ دیکھیں, مسئلہ یہ ہے کہ جو رپورٹ ہے وہ اس کی قانونی حیثیت کے حوالے سے پہلے تو دیکھنا پڑے گا کہ آیا وہ ایک اسیسمنٹ رپورٹ ہے, پلس رپورٹ ہے, اس کی قانون کے اندر حیثیت کیا ہے, کیا یہ جن لوگوں نے یہ رپورٹ مرتب کی ہے کیا وہ لیگلی آتھورائز تھے. فیڈرل گورنمنٹ اپنے لیے مختلف چیزوں کے حوالے سے وہ کر سکتی ہے, ٹھیک ہے, لیکن جو بھی اگر کسی کے خلاف قانونی کارروائی کرنی ہو تو پھر اس حوالے سے سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے کہ لیگلی اس کی کیا حیثیت ہے. ایسی رپورٹس تو ہمیشہ فیڈرل گورنمنٹ کے پاس جاتی ہوں گی, بہت سارا جو بھی واقعہ ہوگا اس کی رپورٹ جو ہے وہ جائے گی وہاں پہ. لیکن اب اگر اس کو دیکھا جائے تو کوئی بھی ایکٹ کرنے کے لیے وہ کرمنل اوفینس کو ڈٹرمن کرنے کے لیے کیا یہ ویلڈلی جو انویسٹیگیشن کے ہمارے ادارے ہیں انہوں نے کی ہے یا نہیں کی ہے. اب اگر ہم دیکھیں 9 مئی کے واقعات تو اس کے بعد مختلف جو ہے وہ مقدمات درج ہوئے مختلف تھانوں کے اندر, اور پھر اس کے بعد اس کی پروسیکیوشن چل رہی ہے. اس کو بھی ہم بائیفرکیٹ کرتے ہیں, 2 طرح کے اینٹی ٹیررزم کورٹس کے اندر بھی چل رہے ہیں, ملٹری کورٹس کے اندر, یا جو آرمی ایکٹ کا سیکشن 21D2 ہے کے تحت بھی فیصلے ہو رہے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جب اگر کوئی بہت بڑا ڈیمیج کیا جا سکتا ہے تو وہ بین کرنا ہو سکتا ہے, جو کہ سیکشن آئین کا آرٹیکل 17 سب کلاس 2 ہے, جس کے تحت کسی بھی پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کا اختیار ہے. فیڈرل گورنمنٹ تو فیڈرل گورنمنٹ ہی ہے, وہ چاہے نگران حکومت ہو یا دوسری ہو, وہ بھی آئین کے نیچے فیڈرل گورنمنٹ تھی, یہ بھی فیڈرل گورنمنٹ آئین کے نیچے ہے. اب کیا فیڈرل گورنمنٹ زیادہ سے زیادہ پابندی عائد کر سکتی ہے انڈر دی کانسٹیٹیوشن 17 سب کلاس 2 کے تحت؟ تو لیکن اس سب کے باوجود بھی اس کو پھر 15 دن کے اندر یہ معاملہ
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में रेफरेंस जो है वो भिजवाना होगा, जिसपे सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो है वो हतमी होगा। अच्छा, अब इसके अंदर जो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को बैन करने के हवाले से वो फिर एक लंबी चौड़ी कहानी है कि उसके ऊपर किस किस्म के इल्जामात हों, क्या वो नेशनल इंटरेस्ट के खिलाफ काम कर रही थी, नहीं कर रही थी, उसको इस्टेब्लिश कैसे किया जाएगा। तो अभी आपने देखा है कि साइफर केस की प्रोसिक्यूशन जो है वो किस तरह से हुई है और अदालतों में कितने बड़े बड़े सवालात जो है वो उठ रहे हैं। तो ये एक मेरे ख्याल के अंदर एक पॉलिटिकल ठीक है, लेकिन आप कह रहे हैं कि ऑब्वियसली वो लीगली ऑथोराइज थे, और फिर उनके TORs क्या थे, ये भी है कि उस पर कोई कार्रवाई आया हो भी सकती है कि नहीं हो सकती, या सिर्फ और सिर्फ एक असेसमेंट रिपोर्ट थी, बट उसमें जो चीज़ें हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ है। 9 मई के तनाजुर में जो भी चीज़ें सामने आई हैं, पाबंदी लगाने की आपने बात की, अगर हम माजी में देख चुके हैं, ऑब्वियसली एक बड़ा एक्सट्रीम कोई स्टेप होता है किसी पॉलिटिकल पार्टी को बैन कर देना। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑलरेडी इस खदशे का इजहार माजी में कर भी चुकी है। वो पहले ही कहते हैं कि जी 9 मई में हमारी पूरी जमात को, सारे लोगों को दहशत गर्द बना दिया है और ये हमारी जमात को ही ख़त्म करना चाहते हैं। इस किस्म का कोई स्टेप आता है तो ऑलरेडी जो कोशिश की जा रही है कुछ लोगों की तरफ से, पार्टी के हॉक्स छोड़ दें, कुछ डव्स भी हैं जो कोशिश कर रहे हैं कि भाई बातचीत अच्छे तरीके से, खुश असलूबी से तय पा जाए। अगर ऐसी कोई चीज़ होती है तो फिर क्या होगा? देखिए, पहली बात तो ये कि जो इस रिपोर्ट के अंदर चीजें हैं, ऑब्वियसली जब तक ये किसी अदालत के अंदर इनको प्रूव नहीं किया जा सकेगा तब तक इस ये मामला आगे नहीं बढ़ सकेगा। इसमें कुछ चीजें ऐसी हैं जो मेरे लिए थोड़ी सी बाइसे हैरत थी कि 4-5 जगहों के ऊपर एहतजाज करना या वहां पे जाके पत्थर मारे गए तो उससे कोई फौज का मोराल डाउन हो जाएगा। खुदा ना खास्ता, मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा हो सकता है। पाकिस्तान की फौज अपने से 7 गुना बड़े दुश्मन के सामने खड़ी है, और जिस तरीके से हमारी फौज ने शहादतें दी और आए रोज शहादतें दे रही हैं, यहाँ पे किस किस्म के हमले नहीं हुए और किस किस्म की प्लानिंग उनके खिलाफ दुश्मन नहीं करता रहा, तो मुझे इसमें पूरा यकीन है कि कोई भी पाकिस्तान की फौज का मोराल डाउन नहीं कर सकता। जवान से लेके जनरल तक सब ने यहाँ पे शहादतें दी हुई और पाकिस्तान का दिफा मजबूत हाथों में, तो उसमें तो मुझे कोई दो राय नहीं। हाँ, दूसरी बात यह है कि क्या अब इस रिपोर्ट के नतीजे में क्या कोई सियासी जमात जो है वो उसके ऊपर बैन लगाया जा सकता है? अब अगर ये जो रिपोर्ट है, अब ये डिपेंड करता है कि इस रिपोर्ट को मौजूदा हुकूमत किस तनाजुर में देखेगी, क्या वो इसके ऊपर आगे कार्रवाई करेगी। राना सनाउल्लाह साहब ने जो एक बयान दिया उसमें उन्होंने कहा कि इसमें किसी शख्स के ऊपर उस तरह जिम्मेदारी आयद नहीं की गई। तो अगर किसी शख्स के ऊपर जिम्मेदारी आयद नहीं हुई तो फिर तो पूरी पॉलिटिकल एंटिटी पे लगता है कि जिम्मेदारी आयद की गई है। तो जहां पे पूरी पॉलिटिकल एंटिटी पे आपने जिम्मेदारी आयद की है तो ऐन मुमकिन है, अब ये होता है या नहीं होता, पर अगर हुकूमत चाहे तो इस पे मौके पे वो रेफरेंस भिजवा सकती है। मुल्क दुश्मन सरगर्मियों के हवाले से वो ये इल्जाम लगाते हैं, हुकूमत के दोस्त और हुकूमती वुज़रा बार बार ये कहते हैं, तो बॉल इस वक्त हुकूमत के कोर्ट में। अगर वो ये समझते हैं कि तहरीक इंसाफ ने मुल्क दुश्मनी कोई ऐसी हरकत की है तो वो सुप्रीम कोर्ट को यकीनन रेफरेंस भिजवा सकते हैं। क्या ऐसा करना आसान होगा? मेरा नहीं ख्याल कि इतना आसान होगा, और उसकी बुनियादी वजह है कि जो IMF की रिपोर्ट भी, जो 10 मई को IMF ने रिपोर्ट लिखी और अभी उनकी वेबसाइट पे भी पढ़ी है, उसमें भी उन्होंने जिक्र किया है कि इमरान खान के सपोर्टर्स ने तमाम दीगर सियासी जमातों से ज्यादा वोट हासिल किए। तो एक रियलिटी है, ग्राउंड रियलिटी है। इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी को कैसे आप बैन करेंगे? तो मुझे वो इतनी जल्दी होता हुआ नजर नहीं आ रहा। और अगर ऐसा होता भी है तो फिर उससे हालात मजीद खराब होंगे। अब इसी चीज़ को आगे बढ़ाते हुए भी अतहर ने राना सनाउल्लाह का जिक्र किया। सिद्दीकी साहब, राना सनाउल्लाह साहब को ही कोट करते हुए जो नवाज शरीफ के हवाले से उन्होंने बयान दिया है कि नवाज शरीफ साहब एक ग्रैंड डायलॉग के लिए तैयार है और उसके अंदर खान साहब का जेल से बाहर आना या उनकी रिहाई भी, दैट कुड ऑल्सो बी वन ऑफ द ऑप्शंस। सो अगर एक तरफ PMLN रूलिंग पार्टी खुद नवाज शरीफ साहब इस जानिब जाना चाहते हैं कि मामलात जो हैं वो तय हो जाएं, स्टेबिलिटी आ जाए मुल्क में, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ जाए, तो फिर दूसरी तरफ इस किस्म के अगर कहीं से भी हुकूमत की तरफ से कोई इकदाम लिया जाता है तो कॉन्ट्रडिक्शन नहीं होगी? देखें, 2-3 एंगल हैं इसमें। सदिया आप ये देखें कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर ये कोई पहली मर्तबा नहीं हुआ है। चार्ट ऑफ डेमोक्रेसी जो है वो हुआ है इस मुल्क के अंदर, और इससे भी ज्यादा पेचीदा सूरत हाल दोनों सियासी जमातों ने देखी है, और उसके बाद वो एक टेबल पे बैठे। जहां तक PMLN का ताल्लुक है, मुझे याद पड़ता है कि नवाज शरीफ जब 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आए तो उन्होंने उस वक्त ये भी कहा कि पाकिस्तान को के जो जख्म है उन पर मरहम रखने की जरूरत है।
اس سے پیچھے چلے جائیں، جب عمران خان صاحب 2018 میں برسر اقتدار آئے تو شہباز شریف اپوزیشن لیڈر تھے اور اس وقت بھی انہوں نے چارٹر آف اکانومی کی بات کی تھی، لیکن یہی ہوتا رہا کہ جو مذاکرات کی بات کی جاتی تھی یا کسی بھی جگہ بیٹھ کے کوئی سیاسی جماعتوں کے مابین تو کہا جاتا تھا کہ جناب یہ این آر او مانگ رہے ہیں، اور اب جو ہے کیونکہ اس وقت بھی مقدمات جو ہیں اپوزیشن کے اوپر بنے ہوئے تھے اور پھر اس کا ایک پروسیس تھا، اب ایک پولیٹیکل پروسیس ہے اور ایک جوڈیشل پروسیس ہے۔ اب اگر ایسی صورتحال کے اندر بات کی جائے گی تو پھر سوال اٹھے گا کہ آپ کا جوڈیشل پروسیس کیا ہے، تو کیا جوڈیشل پروسیس کے اندر میرٹ کے اوپر فیصلے نہیں ہو رہے تھے، کیا پھر وہی مداخلت والی بات آ جائے گی کہ کس طرح سے کہ نواز شریف صاحب کا یہ اختیار ہے بھی کہ نہیں، وہ کیسے رہائی دلوا سکتے ہیں خان صاحب؟ نہیں، نواز شریف ظاہر ہے کہ وہ پہلی بات تو یہی ہوگی نا کہ جی آپ ٹھیک ہے مذاکرات کے حوالے سے تو انہوں نے اگر عمران خان صاحب نے 3 رکنی شبلی فراز علی مین گنڈا پور کے حوالے سے اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کے لیے ایک ٹیم تشکیل دی ہوئی ہے تو وہ پولیٹیکل معاملات کی طرف بھی دے سکتے ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کیا اس اب اسٹیٹ آف مائنڈ میں ہے کہ وہ اپنے پولیٹیکل اوپوننٹس جو ہیں ان کے ساتھ ایک ٹیبل شیئر کر سکے۔ ٹھیک ہے، ابھی آپ سے پہلے رؤف حسن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، یہ میں نے جب اطہر ان سے سوال کیا تھا کہ نواز شریف صاحب نے اگر یہ کہا ہے یا وہ یہ چاہتے ہیں تو پھر آپ لوگوں نے جو کمیٹی ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کے لیے بنائی ہے وہ بہتر ہے کہ ان سے بات کرے اگر وہاں سے اس خواہش کا اظہار کیا جا رہا ہے، تو ان کا یہ جواب تھا کہ یہ ان کی پوزیشن آف ویکنس شو کرتی ہے کہ ان سے حکومت چل نہیں رہی ہے، وہ ویک پڑ گئے اس لیے وہ بات کرنا چاہتے ہیں۔ دیکھیں سیاست کے اندر تو بات چیت کا عمل نہیں رکنا چاہیے، معاملات جو ہیں وہ بات چیت کے ذریعے ہی حل ہوتے ہیں، لیکن انفارچونیٹ سائیڈ ہے یہ ہماری جو سیاست کی سادیات کہ یہاں پہ جو بھی اپوزیشن میں ہوتا ہے وہ حکومت سے بات کرنے کو تیار نہیں ہوتا، وہ یہ کہتا ہے کہ یہ حکومت تو سلیکٹڈ ہے۔ اب جس وقت عمران خان صاحب حکومت میں تھے 3.5 برس، تو جو اپوزیشن تھی نون لیگ والے اور پیپلز پارٹی کے دوست وہ ان کو سلیکٹڈ کہتے تھے، وہ کہتے تھے ان سے تو ہماری لڑائی نہیں ہے، ان کے لانے والوں سے ہے، ہم تو ان سے بات کریں گے۔ زرداری صاحب بھی کہتے تھے کہ وہ ہم سے مشورے مانگتے ہیں تو ہم نے کہا کہ پہلے اس کو فارغ کرو۔ تو یہ انفارچونیٹ سائٹ ہے کہ جو بھی اپوزیشن میں ہوتا ہے فار سم ریزن وہ یہ کہتا ہے کہ حکومت انچارج نہیں ہے، انچارج کوئی اور ہے، لیکن جب وہی دوست حکومت میں آ جاتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم انچارج ہیں، کوئی اور انچارج نہیں ہے۔ تو یہ ایک تضاد ہے ہماری سیاست کا، پر ان سیاستدانوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب تک یہ ایک دوسرے کو کمزور کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے، چاہے کسی کی مدد سے کریں یا کسی کی مدد کے بغیر کریں، تب تک سیاسی عمل اس ملک میں مضبوط نہیں ہو سکتا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ تمام سیاسی قوتیں ختم ہو جائیں اور تحریک انصاف مضبوط ہو جائے، یا تحریک انصاف ختم ہو جائے گی تو نون لیگ مضبوط ہو جائے گی۔ جب تک سیاسی عمل یہاں پہ مضبوط نہیں ہوگا کوئی بھی سیاسی اینٹی مضبوط نہیں ہو سکتی، اور جو ان کو سپیس ملنی ہے وہ بھی تبھی ملے گی جب یہ خود بھی تھوڑی سی میچورٹی کا مظاہرہ کریں گے۔ تو دوسری طرف الزامات تو ہم لگا سکتے ہیں، بہت ساری اس طرف ایسی چیزیں ہیں جو رائٹلی ہم پوائنٹ آؤٹ کر سکتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے کردار کے اوپر، لیکن یہاں پہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو اقتدار میں ہیں جو سامنے نظر آ رہی ہیں ان کا کیا کردار ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے، تو اس کو ہولسٹکلی دیکھنا پڑے گا۔ اب یہ کیا کرنے کے لیے تیار ہے؟ فی الحال مجھے نہیں لگتا کہ ایسی کوئی پیش رفت ہوگی کہ جہاں پہ سیاسی قوتیں بیٹھ کے کسی مسئلے کا حل نکالنے کی کوشش کریں گے۔ اوکے، اور یہ جو اسی تنازع میں آخری کامنٹ دونوں سے چاہوں گی، پہلے صدیقی صاحب آپ بتا دیجئے، یہ جو 6 جماعتی اتحاد ہے حکومت مخالف اپوزیشن کا، جس میں اویسی پاکستان تحریک انصاف بھی ہے، ان کی جو کیمپین ہے جو تحفظ آئین پاکستان کی، اس پہ کیا فرق پڑے گا؟ دیکھیں تحریکیں مجھے نہیں لگتا ہے ایسا سامنے کوئی ہے، ٹھیک ہے کہ جو سیاسی جماعتوں کی ایک آپس کا بیٹھنا وہ ایک تحریک بن سکتا ہے جو کہ آئندہ کے لیے آپ کے لیے شاید معاملات جو ہیں اس کو ایک پریشر کے طور پہ استعمال کر سکیں، لیکن کوئی اس طرح کی سیاسی تحریک کے باعث کوئی حکومت الٹ جائے تو وہ میرا خیال میں تھوڑا سا مشکل ہے۔ اس کے لیے ایک تو نمبر گیم آپ کو چاہیے ہوگا، نمبر گیم کے ساتھ ساتھ اس اتحاد کے اندر بھی بہت ساری کانٹراڈکشنز ہیں۔ اب مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے، اور جس دھاندلی کی وہ بات کرتے ہیں جہاں ان کا بیٹل فیلڈ تھا وہاں پہ تحریک انصاف جیتی ہے، اسی طرح سے اچکزئی صاحب کی وہاں پہ بات ہوتی ہے۔ تو یہ اس طرح کی جو کنٹراڈکشنز ہیں تو وہ میرا خیال ہے کہ وہ ایک ٹھیک ہے، ایک
الائنس کے طور کے اوپر ایک متحد آواز کے طور پر تو سامنے آتے رہیں گے، لیکن پھر دوسری بات ہے وہ جس کو کہتے ہیں وہ ہو سکتا ہے تو ٹھیک ہے، وہ بیانات چلتے رہیں گے، وہ جس کو عام زبان میں ہم کہتے ہیں نا، وہ ٹک ٹک چلتی رہے گی بس، اور کچھ نہیں ہونا. ٹھیک ہے اطہر، مجھے بتائیے آپ کو لگتا ہے کہ دیکھیں ریلی کر دینا، جلسہ کر دینا، تقریر کر دینا وہ ایک اور چیز ہے، بٹ صحیح معنوں میں ایک موومنٹ بن سکتی ہے حکومت مخالف، کوئی واقعی تحریک چل سکتی ہے، وہ پاسبل ہے؟ دیکھیں تحریکیں حکومت سے اجازت لے کے نہیں چلتی. یہ روز کبھی ڈی سی کو اپلیکیشن دیتے ہیں کہ جلسے کی اجازت دے دیں، اور دوسرا حکومت کو بھی یہ سوچنے کی ضرورت ہے اگر کوئی سیاسی تحریک چل رہی ہوگی اس سے حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہوگا. میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں، جب تک پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہوتی رہتی ہے سیاسی جماعتوں کے امبریلا کے نیچے، کوئی جلسہ ہوگا، جلوس ہوگا اور ریلی ہوگی، اس میں آ کے یہ اپنا اینگر وینٹ کریں گے، اپنی فرسٹریشن وینٹ کریں گے. لیکن جب سیاسی عمل آپ روک دیں گے تو پھر جب وداؤٹ قیادت کے تحریک چلتی ہے تو جس قسم کے حالات آپ دیکھ رہے ہیں کشمیر میں، آزاد کشمیر میں، پھر اس قسم کے حالات کا خطرہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی قیادت سامنے نہیں ہے. تو حکومت کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے، ان کو تحریک چلانے دیں، تحریکوں سے حکومتیں نہیں گرتی ہیں. ہاں وہ اپنا غصہ نکال لیں گے، اپنے باتیں کر لیں گے، تقریریں کر کے چلے جائیں گے. تو سیاسی عمل اگر رکے گا وہ حکومت کے لیے خطرہ ہوگا، سیاسی عمل چلتا رہا تو حکومت کے لیے خطرہ نہیں. ٹھیک، اطہر کاظمی صاحب، عبدالقیوم صدیقی صاحب، تھینک یو ویری مچ فرام دا شو. امریکہ میں اس وقت ہر شخص اسرائیلی لابی سے خوفزدہ ہے، کانگریس بھی اسرائیلی لابی سے خوفزدہ ہے، سب گھبراہٹ کا شکار ہیں. کوئی اسرائیلی لابی کی بنائی ریڈ لائن کراس نہیں کرنا چاہتا، کوئی بات نہیں کرنا چاہتا. طلباء کے مظاہروں کی وجہ سے یونیورسٹی انتظامیہ کو کانگریس کے سامنے ذلت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. یونیورسٹی انتظامیہ کی بے حسی کی بات کی جائے تو آپ کو بتاتے چلیں کہ رواں ہفتے کولمبیا یونیورسٹی کے ایک پروفیسر کو اس کے گھر کے باہر سے گرفتار کیا گیا کیونکہ وہ کیمپس کے باہر رہتا تھا. یونیورسٹی پروفیسر نے کولمبیا یونیورسٹی پر ریڈ کرنے والی پولیس کو دیکھنے کی کوشش کی. کچھ یونیورسٹی پروفیسرز اور طلباء کا کہنا ہے کہ پروفیسر نے ریڈ کرنے والی پولیس کی موبائل کی مدد سے ویڈیو بنانے کی کوشش کی، جس کے بعد اسے گرفتار کر لیا گیا. پروفیسر کی گرفتاری کے بعد کولمبیا یونیورسٹی کی انتظامیہ نے پولیس سے رابطہ کرنے کی کوشش بھی نہیں کی. البتہ جب میڈیا نے یونیورسٹی انتظامیہ سے رابطہ کیا کہ آپ کی یونیورسٹی کے ایک پروفیسر کو گرفتار کر لیا ہے تو انتظامیہ کا رد عمل سب کے لیے حیران کن تھا. انتظامیہ کا کہنا تھا کہ نیو یارک پولیس ڈپارٹمنٹ NYPD سے رابطہ کریں. میڈیا کے رابطہ کرنے کے بعد NYPD نے بھی کسی قسم کا رد عمل دینے سے انکار کر دیا. کولمبیا یونیورسٹی کا رد عمل انتہائی شرمناک گردانا جا رہا ہے. کولمبیا یونیورسٹی نے اپنے پروفیسر کی گرفتاری میں کوئی دلچسپی نہیں لی اور نہ ہی پروفیسر سے رابطہ کرنے کی کوشش کی. گزشتہ 3 ہفتوں سے امریکہ بھر سے کئی ہزار طلباء کو گرفتار کیا جا چکا ہے، جبکہ درجنوں کی تعداد میں پروفیسرز کو بھی گرفتار کیا گیا ہے. یونیورسٹی کیمپس پر پولیس چھاپے مار رہی ہے اور پرامن احتجاجی طلباء پر شدید تشدد بھی کیا جا رہا ہے. یونیورسٹی کیمپس میں گرفتاریاں اور تشدد کو اب امریکہ میں نارمل تصور کیا جا رہا ہے. یورپ کی بات کی جائے تو یورپ کی صورتحال امریکہ سے کچھ مختلف نہیں ہے. غزہ اور فلسطین کی صورتحال پر منعقد کیے جانے والے سیمینار اور ورکشاپس کو پولیس زبردستی بند کروا رہی ہے. حال ہی میں برلن جرمنی میں منعقد کیے جانے والے ایک سیمینار میں شمولیت کرنے والے سپیکرز کو جرمنی میں داخل ہونے سے روک دیا گیا اور ان کو کہا گیا کہ آپ جرمنی میں داخل نہیں ہو سکتے. برلن میں سیمینار پر پولیس نے ریڈ کیا اور بغیر وجہ بتائے اسے زبردستی بند کروا دیا. برلن یورپ کی واحد مثال نہیں ہے. اس وقت یورپ مکمل طور پر صہیونیت کے خوف میں چل رہا ہے اور ہر جگہ پولیس فلسطین اور غزہ کی حمایت میں ہونے والے سیمیناروں کو بند کروانے میں مصروف ہے. مغربی اقدار کہیں گم ہو چکی ہیں. کولمبیا یونیورسٹی سے تعلق رکھنے والے عالمی شہرت یافتہ پروفیسر جیفری سیکس کا انٹرویو میں کہنا تھا کہ نیو یارک پولیس اور میئر نیو یارک بہت شرمناک کردار ادا کر رہے ہیں. میئر نیو یارک نے پولیس کو کولمبیا یونیورسٹی میں مکمل چھوٹ دی ہوئی ہے. پولیس کوشش کر رہی ہے کہ کوئی ایسا شخص یونیورسٹی کی حدود میں داخل نہ ہو سکے اور یونیورسٹی کی حدود میں ہونے والی صورتحال باہر نہ بتا سکے. کولمبیا یونیورسٹی کے پروفیسر کا کہنا تھا کہ اب سب جان چکے ہیں کہ پولیس نے یونیورسٹی کی حدود میں بہت وحشیانہ رویہ اختیار کیا. طلباء پر تشدد کیا گیا. ہمیں بتایا گیا ہے کہ ایک پولیس افسر نے غلطی سے فائر بھی کھول دیا تھا. یہ سب کچھ ہم سے چھپایا جا رہا تھا.
ہماری یونیورسٹی کے پروفیسر کو کیوں گرفتار کیا گیا؟ وہ صرف موبائل سے ویڈیو بنا رہا تھا اور اس کو کہا گیا کہ تمہیں ویڈیو ریکارڈ کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ آج امریکہ میں حالات اس نہج تک پہنچ چکے ہیں۔ امریکہ کے معروف جج اینڈریو پیٹر نپولیٹانو کا کہنا ہے کہ امریکہ ایک آزاد ریاست ہے۔ مجھے نیو یارک کے قوانین کا تو پتہ نہیں، البتہ نیو جرسی جہاں میں اس وقت موجود ہوں، جہاں میں ایک جج بھی رہ چکا ہوں، یہاں قانون کے مطابق کسی کو بھی پولیس کی ویڈیو بنانے کی اجازت ہے، جبکہ سپریم کورٹ نیو جرسی 7-0 سے رولنگ دے چکی ہے کہ کسی بھی شہری کو پولیس کو کارروائی کے دوران مکمل اختیار ہے کہ وہ ان کی ویڈیو بنا سکے۔ آج کے ایڈیٹوریل کو کنکلوڈ کرتے ہوئے ہم امریکہ کی اگر مجموعی صورتحال کی مختصر بات کریں تو واضح طور پر امریکہ ایک سیکیورٹی سٹیٹ بن چکا ہے۔ امریکہ میں تمام سرکاری دستاویزات کو کانفیڈینشیل کہا جا رہا ہے۔ وائٹ ہاؤس اور ریاستی حکومتیں حقائق کو چھپانے کے لیے اوور ٹائم کام کر رہی ہیں۔ میڈیا مکمل طور پر اسرائیلی لابی کے کنٹرول میں ہے۔ پروفیسر جیفری سیکس کے مطابق نیو یارک ٹائمز سب خبریں نامعلوم سرکاری ذرائع سے چھاپ رہا ہے اور ریلیونٹ انفارمیشن ہمیں دستیاب نہیں ہوتی۔ دونوں سیاسی جماعتوں کو CIA بریفنگ دے رہی ہے۔ CIA کے ڈائریکٹر بول رہے ہوتے ہیں اور صدر بائیڈن سن رہے ہوتے ہیں۔ امریکہ پر آج CIA راج کر رہی ہے اور CIA صہیونیت کے کنٹرول میں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ ایک سیکیورٹی سٹیٹ بن چکا ہے۔ That's all for tonight. Good night and اللہ حافظ۔